आज फिर घर में गुमसान कारण पड़ा था। आपा की बड़ी बड़ी बातों और तंज पर जब्त करने वाली रानियां अब छोटी छोटी बातों पे जब्त खोने लगी थी और आज भी ऐसी ही किसी बात पर कता कलामी ने झगड़े का रूप धार लिया। काम से आए थके हारे काशान की बर्दाश्त भी जवाब देगी। उसने ना सिर्फ रानिया को खरी खरी सुनाई बल्कि घसीटता हुआ कमरे में लाया और बेड पर फेंक कर बाहर चलाया। वो लॉन में टहलते हुए बेबसी से अपने हाथ मसल रहा था, जो कि उसकी अंदरूनी है जानी कैफियत को जाहिर कर रही थी। रहे सहे और शान साकी की इस इत्तला ने खता कर दिए कि मामू मामी जा रही हैं। वो तेजी से अपने कमरे की जानिब आया, जहां रानिया बैग घसीटती बरामद हो रही थी। उसने एक हाथ बैग में डाला और दूसरे हाथ से उसे घसीटता हुआ कमरे में लाया, जहां कुछ देर पहले वो उसे बेदर्दी से पटक कर गया था और अब उसे बेड पर बिठाकर नादम सा सामने बैठ गया था। रानिया को छम छम रोते देखकर उसका दिल डूबने लगा था। ये क्या पागलपन है? साथ जीने मरने की कस्में खाई थी और अब छोड़ के जा रही थी मुझे इतनी सी बात पर। तुमने ही तो कहा था दफा हो जाओ, और कितनी बेदर्दी से मुझे घसीट कर फेंका था। तो क्या करता इस वक्त? मुझे कुछ और समझ में नहीं आया। बाद में एहसास हुआ कि बहुत गलत किया, पर रोज रोज की इस चिख चिख से बंदा बेजार भी तो हो जाता है। मैं भी तो बर्दाश्त करते करते थक चुकी हूँ काशान। वो सब सही है, पर तुम इतने दिनों सब सुन रही हो, देख रही हो, अब तो तुम्हें आदी हो जाना चाहिए आपा की बदतमीजी और बदमिजाजी। बहुत किया है बर्दाश्त, कोई वजह भी तो हो ना। आपा को तो बस लड़ने का बहाना मिलना चाहिए। तो यार मत दिया करो ऐसा मौका। मैं कब देती हूँ? हर काम सही करने की कोशिश करती हूँ, पर कभी कभार हो जाती है कोई कमी बेशी। तो वो बड़ी हैं, अपना ज़रा बड़ा कर लें। प्यार से ना सही, इज्जत से तो समझा सकती हैं ना। पर नहीं, आए गए का भी लिहाज नहीं करती, बेइज्जत करके रख देती हैं। और अम्मा वो तो अपने बड़ेपन का मुजाहरा करे ना, वो भी उल्टा उन्हीं की साइड लेती हैं। वो मजबूर हैं रानिया, वो ऐसा ना करे तो क्या करें? तुम तो इन चंद माह में आपा के मिजाज से वाकिफ हुई हो। वो मेरी बहन है और अम्मा की बेटी। वो सदा की जिद्दी हैं, हाकमियत जताने और अपनी जिद मनवाने के लिए वो किसी हद तक भी जा सकती हैं। अलहदा घर के लिए उन्होंने अपना घर छोड़ दिया। 2 साल से वो इधर मुकीम हैं। ये देखे बगैर के जवाद भाई जैसा लगी बंदी तनख्वाह वाला बंदा अलहदा घर अफोर्ड भी कर सकता है या नहीं। तो इन्हें समझाओ ना। अम्मा ने 1-2 बार समझाने की कोशिश भी की तो उल्टा उन्होंने बच्चों समेत दरिया में कूदने की धमकी दे दी। अब अम्मा ने अपने लब सी लिए हैं और आपा को हुकूमत करने की आज़ादी मिल गई है। यहाँ उनकी कोई मुखालफत नहीं करता, चाहे वो गलत ही क्यों ना हो, और हमेशा ही गलत होती हैं वो। उनके रवैये की वजह से नौमान, छोटी बहन नम्रा, तो क्या खुद उनकी औलाद भी उनसे खाइफ हैं। पर कुछ करने से कासिर, अम्मा भी उसका साथ देने पर मजबूर। और तुम भी तो उन्हीं की साइड, वो रूहानसी होकर बोली। तुम तो मेरी रानी हो, काशान ने उसे अपने से करीब करते हुए प्यार से कहा। तुम समझने की कोशिश करो यार, मेरी भी मजबूरी है। आपा पर कुछ असर नहीं होना, उल्टा घर का माहौल ही बिगड़ेगा। देखो नोमान और बाबा कितनी इज्जत करते हैं, और निमरा और आपा की औलादे मरियम और साकब भी कितना प्यार करते हैं तुमसे। सबकी खातिर, मेरी खातिर प्लीज तुम ही समझौता करने की कोशिश करो। आपा से तो उम्मीद भी फजूल है। मैं कोशिश करूंगी। थैंक यू रानी। उसने उसके दोनों हाथ उठाकर होंठों से लगा लिए। उसने काशान से किया वादा निभाने की खातिर जब्त पर कड़े पहरे बिठाए थे। आपा उसके पीछे झगड़ने के लिए पर तोले रहती, पर रानिया ने पलट के जवाब ना देने की कसम खा ली थी। और उसे जब्त का पाबंद करने वाला काशान एक दिन अपना जब्त खो बैठा, जब सब नाश्ते की टेबल पे बैठे थे और रानिया भाग भाग कर सबको सर्व कर रही थी। जब सबको दे चुकी तो अब्बा मियाँ बोल पड़े, बेटा अब तुम भी बैठो और नाश्ता करो। उनका ये शफकत भरा लहजा आपा को तैश दिला गया। उनकी तेवरियां चढ़ गईं। ये क्या है? पराठे, रोटियां या तो जली हुई या फिर बिल्कुल कच्ची। आमलेट में नमक ज्यादा तो चाय में चीनी का। मेके में कुछ नहीं सीखा तो इधर ही सीख लिया होता बीबी। रानिया का चेहरा मारे खफत के सुर्ख हो गया था। आपा, रानिया तो है ही फोहड़, उसे माँ ने कुछ सिखाया ही नहीं। पर आप क्या सिखा रही हैं मरियम को? दूसरों पे बिला वजह तंज, नफरत और दूसरों की इज्जत नफ्स को रोंदना। ऐसा क्या कहा मैंने तेरी महारानी को जो तुम्हें मिर्चें लग गईं? बड़ी होने के नाते कुछ कह दिया तो हत्थे से उखड़ने लगे। बड़ी आप नहीं, अम्मा हैं इस घर की। ये और बात है कि उन्होंने अपने इख्तियारात आपको सौंप दिए हैं, या फिर यूं कहना चाहिए कि आपने जबरन इन्हें माजूल कर दिया है। उसने माँ की तरफ देखा और टेबल से उठ गया। साथ ही नुमान भी उठ खड़ा हुआ। मुझे देर हो रही है।
مریم جلدی کرو، مجھے کالج سے اور تمہیں اسکول سے دیر ہو رہی ہے۔ نمرہ بھی کرسی دھکیل کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ایک پل میں کھانے کی ٹیبل کا خوشگوار ماحول بگڑ گیا تھا۔ ماں باپ خاموش تماشائی بن کے رہ گئے تھے۔ آپا نے اپنا پرانا ہتھیار رونا سٹارٹ کر دیا۔ دیکھ رہے ہیں آپ دونوں، کیا حیثیت رہ گئی ہے میری اپنے میکے میں۔ انہوں نے تو آپ کی موجودگی کا بھی لحاظ کرنا چھوڑ دیا ہے، اور آپ دونوں کسی کو کچھ نہیں کہتے۔ وہ دونوں پھر بھی چپ رہے۔ ان کا یہ رونے والا ہتھیار کب کا بیکار ہو چکا تھا۔ ان کے سامنے گھر کی دن بدن بگڑتی حالت سے ماں باپ بھی سخت پریشان تھے۔ رانیہ نے صبر کرنا سیکھ لیا تھا تو کاشان ضبط کھونے لگا تھا۔ نعمان کے سسرال والے اب شادی کے لیے اصرار کرنے لگے تھے، پر نعمان نے صاف جواب دے دیا تھا، جب تک میں الگ گھر نہیں لے لیتا تب تک شادی کا سوچنا بھی نہیں۔ نمرہ، نعمان، مریم سب رانیہ کے طرفدار تھے۔ ماں باپ بھی خاموش اسی کے حمایتی تھے۔ ان باتوں سے آپا بھی قدرے بزدل ہو گئی تھی۔ جب اچانک جواد بھائی کی آمد نے سب کو حیران اور اس خبر نے خوش کر دیا۔ انہوں نے اپنا گھر بنا لیا ہے اور اپنی بیوی بچوں کو لینے آئے ہیں۔ مریم اور ثاقب تو یوں باپ سے لگ کے بیٹھے تھے جیسے صدیوں بعد ملے ہوں۔ حالانکہ وہ اکثر آتے، پر اس بار وہ آپا کی خواہش کے مطابق اپنا علیحدہ گھر کا مسودہ لے کر آئے تھے، جسے بنانے میں وہ عرصے سے مصروف تھے۔ آپا خوشی خوشی تنی گردن کے ساتھ کی یہ ضد بھی کامیاب ہو گئی تھی۔ سامان سمیٹ کر چلی گئی اور سب نے سکھ کا سانس لیا، پر یہ چین عارضی ثابت ہوا جب دوسرے دن ہی وہ تن فن کرتی واپس آئیں۔ غضب خدا کا، وہ مرغی کے ڈبے جتنے 2 کمروں میں رہوں گی، ہرگز نہیں۔ ادھر کتنے شان سے کہہ رہا تھا، تمہاری منشا کے مطابق اپنا گھر بنا لیا۔ آخر میں وہ حقارت سے بولی۔ پیچھے ہی جواد بھائی منتیں کر کے چلے آئے۔ تم سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتی؟ اس تنخواہ میں اور کچھ قرضہ وغیرہ لے کر پلاٹ لیا، 4 دیوار 2 کمرے، واش روم، کچن، اتنے میں تو یہی بن سکا۔ وہ مسکینی شکل بنا کے بے بسی سے بولے، تم کچھ صبر کرو، برآمدہ، اسٹور سب بنوا کے دوں گا۔ ہاں تو کب گھر مکمل ہو جائے تو پھر ہی لینے آنا۔ وہ اپنی بات پہ اڑی رہیں۔ خدا کا خوف کرو سمرا، میں اپنے گھر اور بچوں کے لیے تڑپتا رہتا ہوں، کچھ پر رحم کرو۔ اپنے باپ سے مانگو، سب کے حق دبا رکھے ہیں بڈھے نے بھی۔ سمرا، اس سے زیادہ برداشت نہیں کروں گا میں۔ وہ گھر تم خود چھوڑ کے آئی تھی، انہوں نے نہیں نکالا تمہیں، اور کتنا یاد کرتے ہیں وہ بچوں کو، تم نے ہی جدا کیا ہے انہیں۔ یہ سب تو ان کے ڈھکوسلے ہیں تمہارے سامنے اچھا بننے کے۔ تھک ہار کے جواد اٹھ کھڑے ہوئے۔ تم سے کوئی نہیں جیت سکتا، تمہاری جیسی مرضی۔ بہت تڑپا ہوں میں بچوں کے لیے، کچھ وقت اور سہی۔ پاپا رکیے، میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں، بس اپنا بیگ اٹھا لوں۔ اور ہاں ماما، آپ بھی اگر میکے کا تھوڑا بچا کچھ امان رکھنا چاہتی ہیں تو چلی چلیں۔ اگر آپ میں اتنی سمجھ ہوتی تو سمجھ جاتی کہ بیٹی کا اصل گھر میکا نہیں سسرال ہوتا ہے۔ پھر انسان کے رویے ہوتے ہیں جو پرائیوں کو بھی اپنا بنا لیتے ہیں۔ آپ کے رویے نے تو اپنوں کو بھی پرایا کر دیا ہے۔ کتنے دکھ کی بات ہے، آپ بہت کچھ کھونے پر بھی کچھ نہیں سمجھ پائیں، اور اب اپنا سب کچھ کھونے پر تلی ہیں۔ سب ہکا بکا مریم کی دانشمندانہ باتیں سن رہے تھے۔ ادھر بھی تو ہمارے پاس ایک ہی کمرہ ہے نا، ہم پھر بھی رہ رہے ہیں، پر یہ گھر ہمارا تو نہیں، نانا نانی اور ان کے بیٹوں بہوؤں کا ہے۔ ہمارا گھر تو وہ تھا جو آپ ہم سے چھین چکی ہیں۔ بہت زیادتی کی ہے آپ نے، اپنے ساتھ بھی اور ہمارے ساتھ بھی۔ کم سے کم اب تو ہوش میں آئیں۔ اب جو گھر پاپا نے اتنی محنت اور جدوجہد سے بنایا ہے، اسے ہی اپنا گھر بنا لیں۔ ماما، اپنے گھر پہ مان کیا جاتا ہے، اس کا رقبہ یا تعداد نہیں گنی جاتی۔ بنانے والے کی محنت، خلوص اور محبت دیکھی جاتی ہے، جو آپ کو نظر نہیں آتی۔ چلیں پاپا، مجھے بھی آپ کے ساتھ جانا ہے۔ ساقی بھی اٹھ کے باپ کی طرف بھاگا۔ چلو میرے بچوں، جواد دونوں کو ساتھ لگائے آگے بڑھے۔ میرے لیے نہیں رکیں گے؟ سب نے پیچھے مڑ کے دیکھا۔ آپا کی آنکھوں میں ندامت صاف نظر آ رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں آپا سامان گاڑی میں بھرے روانہ ہو رہی تھی، جب رانیہ اور کاشان نے آگے بڑھ کے کہا، آپا ہمیں معاف کر دینا جو بھول چوک ہوئی ہو۔ ہاں آپا۔ نعمان اور نمرہ بھی محبت اور شرم ساری لیے قریب چلے آئے۔ آج میرے بچوں نے احساس دلایا ہے کہ کمی تم میں نہیں مجھ میں ہے۔ تم سب بھی مجھے معاف کر دینا، اور ہاں میں دعوت کروں گی اپنے نئے گھر میں، تم سب نے آنا ہے۔ اور ہاں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں نہیں آؤں گی، میں بھی آتی جاتی رہوں گی۔ سب ہنس پڑے۔ گاڑی روانہ ہوئی اور اماں نے ہاتھ اٹھا کر رب کا شکر ادا کیا، جس نے دیر سے ہی صحیح پر انہیں عقل دے دی تھی۔